पार्लियामेंट की खुसूसी कमेटी ने आईनी मुसवदे की मंजूरी दे दी। ज़राए के मुताबिक नया मुसवदा 26 नुकात पर मबनी है। तमाम नुकात आला अदलिया से मुतालिक हैं। MKM और ANP की तरामीम ड्रॉप कर दी गई। PTI के आमिर डोगर और JUI के शाहिदा अख्तर ने मुसवदे की मुखालफत की। खुर्शीद शाह कहते हैं आईनी तरमीम का मुसवदा कसरत राय से मंजूर कर लिया गया। खुसूसी कमेटी की जानिब से मंजूर मुसवदे की मंजूरी काबीना देगी। ओवरसीज पाकिस्तानियों के इलेक्शन लड़ने से मुतालिक शेख काबीना को भेज दी है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले से मुतालिक इल्म नहीं। आइन साजी अपनी ताकत से मंजूर करेंगे। खुशखबरी देना चाह रहा हूँ, इस्लामाबाद में ये आखिरी वीकेंड होगा। बिलावल भुट्टो का PP के मुश्तरका पार्लिमानी इजलास से खिताब। कहते हैं कि PP नून लीग JUI का मुसव्वदे पर इत्तफाक हो चुका। पीपल्स पार्टी का मुसव्वदा दीगर जमातों से बेहतर रहा। कोशिश है कि आइन साजी के अमल को जल्द से जल्द मुशावरत से मुकम्मल किया जाए। मिसाक जमहूरियत में नामुकम्मल वादों को पूरा करने जा रहे हैं। मौलाना फजल रहमान की रिहाइश का मरकज से निगाह बन चुकी है। पहली बार पीपल्स पार्टी और PTI के वफूद एक साथ मौजूद। बिलावल भुट्टो जरदारी भी मौलाना फजल रहमान के घर पहुंच गए। मुजवजा आईनी तरमीम के मामले पर गुफ्तगू की जाएगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की आईनी तरमीम से मुताल्लिक़ काबीना के सीनियर अरकान से गैर रस्मी मुशावरत। ज़राए के मुताबिक वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ और अटॉर्नी जनरल ने अहम आईनी और कानूनी उमूर पर ब्रीफिंग दी। वज़ीर आज़म ने रात गए मौलाना फजल रहमान से होने वाली मीटिंग पर रुफ़का को एतमाद में लिया। पीपल्स पार्टी और नून लीग के आईनी तरमीम के बारे में मुसव्वदे पर भी तबादला ख्याल किया। इलेक्शन कमीशन से मखसूस नशिस्तों की बहाली के बारे में भी हुकूमत पुरउम्मीद है। इलेक्शन एक्ट में तरमीम से 12 जुलाई का फैसला गैर मौसर नहीं हो सकता। मखसूस नशिस्तों से मुतालिक केस में अक्सरियती जजेस ने एक और वजाहत जारी कर दी। सुप्रीम कोर्ट के अक्सरियती जजेस का अपनी वजाहत इलेक्शन कमीशन को भिजवाने का हुक्म। जजेस ने वजाहत में कहा कि इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद का पाबंद है। मखसूस नशिस्तों के मामले पर इलेक्शन कमीशन कोई फैसला नहीं दे सका। ज़राए के मुताबिक इजलास में कानूनी टीम ने इलेक्शन एक्ट पर अमल करने हतमी तजवीज़ दे दी। इलेक्शन कमीशन का मखसूस नशिस्तों के मामले पर मशावरत जारी रखने का फैसला। इलेक्शन कमीशन का इजलास पीर को दोबारा तलब करने का इम्कान। हमारे बेशतर साथियों को गिरफ्तार किया जा रहा है। अदालत के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में उमर अयूब का दावा। कहते हैं अरकान को 1 से 3 अरब रुपए तक की ऑफर दी जा रही है। हर तरमीम पर बहस होनी चाहिए। हुकूमत नंबर्स पूरे करके दिखाए, फिर देखेंगे। आईनी तरमीम के मामले पर मौलाना फजल रहमान पुल का किरदार अदा कर रहे हैं। आज हम इत्तफाक राय पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की मीडिया से गुफ्तगू। कहते हैं कि बिलावल भुट्टो मुसव्वदे के साथ हर अपोजिशन पार्टी के पास जा रहे हैं। मैं खुद 5 घंटे मौलाना साहब के साथ बैठा रहा हूँ। मैं सबके साथ बैठने के लिए तैयार हूँ, लेकिन किसी ब्लैकमेलर के कहने पर नहीं। आईनी तरमीम से PTI को दबाने की कोशिश की जा रही है। मशीर इत्तलात के भी बैरिस्टर सैफ कहते हैं आज अवाम जाली हुक्मरानों के जुल्म सितम के खिलाफ भरपूर एहतजाज कर रहे हैं। बानी PTI और तमाम सियासी कैदियों की रिहाई तक एहतजाज करते रहेंगे। जमहूरियत की दावेदार पीपल्स पार्टी नून लीग के साथ मिलकर भुट्टो के नजरिए के खिलाफ जा रहे हैं। PTI कारकुनान का बानी PTI की रिहाई के लिए एम्प्रेस मार्केट के करीब एहतजाज। पुलिस का लाठी चार्ज और शेलिंग। मुतादिद कारकुनान को हिरासत में ले लिया गया। कारकुनान की नारेबाजी। शहर में 2 रोज़ के लिए दफ़ा 144 नाफिज। 2 दिन के लिए हर किस्म के मुजाहिरों, जुलूस, धरने, रैलियों और इज्तिमा पर पाबंदी है। सानिहा कारसाज की 70वीं बरसी। वज़ीर आला सिंध और सूबाई वज़रा की यादगार शोहदा पर हाज़री। फूल रखी और फातिहा ख्वानी की। सिंध भर में शोहदाए कारसाज की याद में तकरीबात। पीपल्स पार्टी का मरकजी जलसा आज हैदराबाद में होगा।
چیئرمین بلاول بھٹو جلسے سے خطاب کریں گے۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کہتے ہیں سانحہ کارساز المناک واقعہ تھا، میں سانحہ کارساز کے وقت بے نظیر بھٹو کے ہمراہ موجود تھا۔ شہید محترمہ کی قابلیت، بہادری اور جرأت اتنی تھی کہ ایسا لیڈر نہ پیدا ہوا نہ ہوگا۔ بلاول بھٹو کی زیر صدارت پیپلز پارٹی کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس، آصفہ بھٹو کی بھی شرکت، شہدائے کارساز کو خراج عقیدت پیش، فاتح خوانی، آصفہ بھٹو کی تجویز پر بلاول بھٹو زرداری پیپلز پارٹی اور پیپلز پارٹی پارلیمنٹریز کے پارلیمانی لیڈر منتخب۔ کارساز حملہ عوام کی آواز کو دبانے کی کوشش تھی، شہداء کی قربانیوں کو کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ شہید بیوی کی واپسی ملک میں جمہوریت کی بحالی کے لیے امید کی کرن تھی۔ شرجیل نام میمن کہتے ہیں کارساز 180 جیالوں نے اپنی قائد کی حفاظت کے لیے خود کو قربان کر دیا۔ سندھ حکومت بلاول بھٹو زرداری کی قیادت میں مستحکم جمہوریت اور عوامی خدمت کے لیے کوشاں ہے۔ پیپلز پارٹی کے رہنما سعید غنی کی سانحہ کارساز کے شہداء کی قبروں پر حاضری، شہداء کی قبر پر پھول رکھے اور فاتح خوانی کی۔ کہتے ہیں کہ شہداء کارساز کا خون ہمیں ناانصافی سے لڑنے کا حوصلہ دیتا ہے۔ شہیدوں کے ذکر کے بغیر جمہوریت کی بات مکمل نہیں ہو سکتی۔ آئینی ترمیم کے لیے آئین میں طریقہ کار موجود ہے۔ کوئی جماعت اپنی مرضی کی تجویز مسلط نہیں کر سکتی۔ پی ٹی آئی والے ترمیم چاہتے ہیں لیکن کھل کر نہیں بول رہے۔ حکومت نے ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی سزا معافی کے لیے امریکی صدر کو خط لکھ دیا۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے پیش رفت سے متعلق اسلام آباد ہائی کورٹ کو آگاہ کر دیا۔ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی امریکی جیل سے رہائی اور وطن واپسی کی درخواست پر جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان نے سماعت کی۔ عافیہ صدیقی کو 86 سال قید کی سزا دی گئی، 16 سال کی سزا کاٹ چکی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا امریکی صدر کو لکھے گئے خط کا متن۔ خط میں کہا کہ کئی پاکستانی حکام عافیہ صدیقی سے ملاقات کر چکے ہیں۔ در حقیقت انہیں خدشہ ہے کہ عافیہ صدیقی اپنی زندگی خود ختم کر سکتی ہے۔ اپنا آئینی اختیار استعمال کرتے ہوئے رحم کی اپیل انسانی بنیادوں۔ لاہور ہائی کورٹ کا فیک نیوز پھیلا کر ہنگامہ آرائی کرنے کے خلاف کیس کا تحریری حکم۔ چیف جسٹس مس عالیہ نیلم نے 2 صفحات پر مشتمل تحریری حکم جاری کر دیا۔ حکم میں کہا گیا کہ عدالت معاملے کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے فل بینچ تشکیل دیتی ہے۔ چیف جسٹس عالیہ نیلم، جسٹس فاروق حیدر اور جسٹس علی ضیاء باجوہ پر مشتمل بینچ 22 اکتوبر کو کیسز پر سماعت کرے گا۔ رجسٹرار لاہور کالج فار وومن یونیورسٹی کی ہیراسمنٹ کمیٹی کی رپورٹ غیر تسلی بخش قرار۔ محکمہ داخلہ پنجاب نے لاہور کے نجی کالج میں طالبہ سے زیادتی کی غیر مصدقہ خبر سوشل میڈیا پر پھیلانے کی تحقیقات کے لیے جے آئی ٹی تشکیل دے دی۔ پہلا اجلاس آج ہی طلب کر لیا۔ جے آئی ٹی میں 3 پولیس افسر اور 3 حساس اداروں کے نمائندے شامل ہیں۔ کمیٹی تھانہ ڈیفنس اے میں درج مقدمے کی تفتیش کرے گی۔ تحقیقات میں سوشل میڈیا پر ریاست مخالف اکسانے کی ترغیب دینے والوں کی نشاندہی کی جائے گی۔